खौफनाक कहानियों का सिलसिला। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। आई होप यू ऑल विल बी फाइन। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। मेरे चैनल हॉरिबल प्लैनेट में आप सबको खुशामदीद। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, आपकी दुआएं हैं और अल्लाह पाक का करम है। गाइस, आज मैं आपके लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग खौफनाक हॉरर स्टोरी लेके आई हूँ जो कि आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो अगर आप हॉरर स्टोरीज़ के शौकीन हैं तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें और स्टोरी एंजॉय करें। ये आज से 10 साल पहले की बात है। मेरी सास का इंतकाल हो गया था और मैं अपने शौहर के साथ अकेली घर में रहती थी। इस वक्त मेरे 2 बच्चे थे। पहला बेटा था जो 5 साल का था और बेटी 3 साल की थी। शौहर के 2 भाई थे। एक भाई ने शादी के बाद अलहदा घर ले लिया था जो इस गांव में हमारे घर से काफ़ी फासले पर वाक़या था। दूसरे भाई की शादी नहीं हुई थी और वो दूसरे शहर में किसी ठेकेदार के यहाँ काम करता था और काफ़ी अरसे बाद घर आता था। हमारा घर शहरी आबादी से काफ़ी फासले पर आबाद था। इस वक्त आबादी इतनी नहीं थी, इसलिए घर एक दूसरे से काफ़ी फासले पर होते थे। हमारे घर के सामने एक बहुत बड़ी नदी थी और इसके दोनों तरफ बहुत ज़्यादा घने जंगलात थे और इससे काफ़ी फासले पर कुछ घर वाक़या थे। हमारा घर गांव में दाखिल होते ही पहले नंबर पर आता था। मेरे शौहर ने एक घोड़ा पाला हुआ था जिससे वो तांगा चलाते थे। घोड़ा चूँकि अच्छी नस्ल का था इसलिए तांगे से अच्छी खासी आमदनी हो जाती थी। वो मेरे शौहर से काफ़ी मनूस था और हमारा घर भी माशाल्लाह बहुत बड़ा था, इसलिए हम घोड़े को रस्सी वगैरह से नहीं बांधते थे। गांव के लोग शाम से पहले ही घर के दरवाजे बंद कर देते थे। गांव से मस्जिद भी बहुत दूर थी, इसलिए मेरे शौहर इशा अपने घर में ही पढ़ा करते थे। एक दिन शौहर के एक जानने वाले भाई की वफ़ात हो गई। चूँकि वो जानने वाले बहुत दूर के किसी गांव में रहते थे और इस वक्त ट्रांसपोर्ट की इतनी अच्छी सहूलत भी मौजूद न थी, इसलिए शौहर ने मुझसे कहा कि शायद मुझे आने में देर हो जाए, इसलिए रात के खाने में मेरा इंतज़ार मत करना और बच्चों का ख्याल रखना। वो फौतगी पर चले गए। दिन गुजर गया, शाम हो गई और फिर रात हो गई, पर शौहर वापस नहीं है। मुझे उनके लिए बहुत परेशानी हो रही थी। इस रात बारिश की वजह से सर्दी भी बहुत ज़्यादा थी और तेज़ हवा के साथ तूफ़ान भी आ गया था। साथ साथ आसमानी बिजली की चमक दमक माहौल को और भी ज़्यादा खौफनाक बना रही थी। मैं घर के बरामदे में बैठी उनका इंतज़ार कर रही थी, जबकि अंदर कमरे में दोनों बच्चे गहरी नींद सो रहे थे। ये तकरीबन आधी रात का वक़्त होगा जब तेज़ हवा की वजह से अचानक घर का दरवाज़ा एक झटके से और तेज़ आवाज़ के साथ खुल गया। दरवाजे के खुलने की आवाज़ के साथ ही घर में चढ़ता हुआ घोड़ा तेज़ी से दरवाजे की तरफ दौड़ने लगा। कुछ लम्हे तक तो मुझे समझ ही नहीं आई कि क्या हो गया। आवाज़ भागता हुए तो मैं दरवाजे की तरफ गई। जाकर देखा घोड़ा घर के सामने कुछ फासले पर खड़ा हुआ था और रास्ते की तरफ देखे जा रहा था। मैं इस दिनों उम्मीद से थी, इसलिए चलने फिरने में बहुत ज़्यादा दुश्वारी थी। समझ नहीं आ रही थी कि क्या करूं। घोड़े को आवाज़ें दे रही थी कि शायद वो मेरी बात सुने और घर वापस आ जाए। आ जाओ आ जाओ, मैंने उसे बहुत आवाज़ें दी, लेकिन वो कभी रास्ते की तरफ देखता और कभी मेरी तरफ देखता, मानो उसे कुछ समझ ही नहीं आ रहा था। और फिर वो अचानक रास्ते की जानिब चल पड़ा। अब मैं और भी ज़्यादा परेशान हो गई थी।
گھر میں بچے بھی اکیلے تھے اور دوسری طرف گھوڑا تھا جو ہماری ساری جمع پونجی تھی۔ آسمان کی طرف دیکھ کر دعا مانگی، یا اللہ مجھ اکیلی عورت پر رحم فرما اور میری اولاد کی حفاظت فرما۔ ہمت جمع کی اور گھوڑے کے پیچھے نکل پڑی۔ اب بارش اور بھی زیادہ ہو گئی تھی۔ میں گھوڑے کے پیچھے چلتے چلتے مسلسل آوازیں بھی دے رہی تھی، لیکن گھوڑا رک نہیں رہا تھا، وہ اپنے راستے پر جا رہا تھا۔ شکر تو یہ تھا کہ وہ تیز نہیں جا رہا تھا۔ اندھیری رات، ویران کچی سڑک اور تیز بارش، میں گھوڑے کا پیچھا کرتے کرتے اتنی دور آ گئی تھی مجھے پتہ ہی نہیں چلا۔ اب میں گھر سے بہت زیادہ فاصلے پر آ گئی تھی۔ بارش کی وجہ سے میں مکمل بھیگ چکی تھی۔ راستے میں کیچڑ کی وجہ سے کئی مرتبہ پاؤں بھی پھسلا، لیکن اللہ نے بچا لیا۔ اب آہستہ آہستہ میری ہمت بھی جواب دینے لگی تھی۔ میں آرام کی خاطر ایک درخت کے نیچے بیٹھ گئی اور اپنی سانس درست کرنے لگی۔ بیٹھتے ہی اچانک میری نظر، جو اب رک چکا تھا، لیکن یہ گھوڑا کیوں رک گیا؟ وجہ جاننے کے لیے میں نے جب نظر دوڑائی تو میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ مجھے نہیں معلوم وہ کیا شے تھی، کون سی مخلوق تھی، کیا کوئی انسان تھا؟ نہیں، کوئی جن یا بھوت، کچھ نہیں معلوم، بس ایک سفید سی کوئی مخلوق تھی۔ ہاں، اتنا ضرور جان سکی کہ وہ کوئی انسان نہیں تھا، کوئی غیر مرئی مخلوق تھی جس نے گھوڑے کا راستہ روکا ہوا تھا۔ اور پھر میرے دیکھتے ہی دیکھتے گھوڑا واپس مڑا اور میری طرف واپس آنے لگا۔ میں بھی گھر کی طرف مڑی اور واپسی کے لیے آہستہ آہستہ چلنے لگی۔ مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے گھوڑا بھی میرے پیچھے پیچھے آ رہا ہے۔ اور پھر واقعی گھوڑا واپس آ گیا۔ میں جیسے ہی گھر میں داخل ہوئی، گھوڑا بھی میرے ساتھ ہی گھر میں داخل ہو گیا تھا۔ میں نے تیزی سے گھر کا دروازہ بند کیا، کنڈی لگائی اور جلدی سے کمرے میں آ گئی۔ ان کی سانس لی۔ دونوں بچے ویسے ہی بے خبر گہری نیند میں سو رہے تھے۔ میں نے دونوں کی پیشانی چومی اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا اور باقی پوری رات جاگ کر گزاری۔ میں بہت زیادہ خوفزدہ تھی۔ وہ منظر بہت ہی زیادہ دل دہلا دینے والا اور خوفناک تھا۔ میں نے اپنی زندگی میں کسی ایسی مخلوق کو دیکھنے کے بارے میں کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ آخر میرے ساتھ ایسا کیوں ہوا؟ میں ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی تھی کہ میرا سامنا کبھی ایسی مخلوق سے نہ ہو، مگر اس میں بھی کوئی حکمت ضرور چھپی ہوئی تھی۔ بے شک اللہ تعالیٰ کا کوئی کام بھی حکمت سے خالی نہیں۔ وہ رات میں نے بہت مشکل سے بہت ہی خوف کے عالم میں گزاری، اور اگلی صبح ہوتے ہی میرے شوہر گھر واپس آ گئے۔ میں نے انہیں سارا واقعہ سنایا اور پھر دوبارہ رات کے وقت میں کبھی بھی گھر سے باہر نہ گئی۔ وہ رات مجھے آج بھی یاد آتی ہے تو میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ سو گائز، ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو جلدی سے ویڈیو کو لائک کریں۔ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا بالکل نہ بھولیں، تاکہ میری نیو ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ کو سب سے پہلے ملے، اور یہ بالکل فری ہے۔ آخر میں اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ پاک آپ پر اپنی نعمتیں، برکتیں اور رحمتیں نازل کرے۔ پھر ملوں گی ایک نئی ویڈیو میں ایک بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ خوفناک سٹوری کے ساتھ۔ ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔